बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद। मैं हूं डॉक्टर जिलानी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। हमारी इल्मी काबिलियत बढ़ाने के नुस्खे दानिशमंदी पे बात जारी है और इसके पिछले व्लॉग में हमने इसके 5वें जुज मीम के इस्तेमाल का तरीका सीखा था। आज हम तजिया करेंगे इसके 6ठे जुज नून का। नून से बनता है नींद। आप शायद सोच रहे हो कि नींद का इल्मी काबिलियत बढ़ाने से क्या ताल्लुक है। तो जनाब, नींद का न सिर्फ इल्मी काबिलियत से बल्कि मजमूई तौर पर हमारी जिस्मानी और आसाबी सेहत से भी गहरा ताल्लुक है। इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि अच्छी नींद क्यों जरूरी है, इसके क्या फायदे हैं, नींद के कितने मराहल हैं, और आपको बताएंगे 10 ऐसी बातें जिन पर अमल करके आप अपनी नींद बेहतर कर सकते हैं। आपको शायद ये जानकर हैरत हो कि दिन भर जागने के दौरान हमारे दिमाग में मुख्तलिफ आलूदगियां जमा होती रहती हैं। अगर इन आलूदगियों की सफाई तवातुर से ना हो तो मुख्तलिफ दिमागी अवारिस लाहक हो सकते हैं। इन आलूदगियों की सफाई कैसे होती है? साइंसी तहकीक के मुताबिक सोने के दौरान हमारे दिमाग के खलिये सिकुड़ जाते हैं, जिसकी वजह से दिमागी खलियों के दरमियान फासला बढ़ जाता है। फासले बढ़ने से मुख्तलिफ मादों के बहाव में आसानी पैदा हो जाती है। ये मादे अपने साथ साथ आलूदगियों को भी बहा के ले जाते हैं। इसलिए नींद दर हकीकत हमारे दिमाग की सफाई और सेहत के लिए निहायत जरूरी है। हर शख्स इस बात से वाकिफ है कि जिस दिन नींद पूरी ना हो उस दिन तबीयत बोझल रहती है, जिस्म में थकावट और सुस्ती चढ़ी रहती है, जमाइयां आती रहती हैं, चिड़चिड़ापन तारी हो जाता है। ऐसी हालत में किसी किस्म के इम्तिहान में बैठना, किसी मसले का हल तलाश करना या पढ़ाई करना ऐसा ही है जैसे आलूदा ईंधन के साथ गाड़ी चलाना या पेट्रोल की गाड़ी को डीजल से चलाना। नींद पूरी न होने से खाली थकावट या सुस्ती ही नहीं होती, बल्कि लंबे अरसे तक जागने से या जागते रहने से बहुत सी खतरनाक बीमारियां भी लाहक हो सकती हैं, जिनमें खास तौर पर अमराज कल्ब, दिमागी अवारिस और ज़ियाबितस वाला शामिल है। अमेरिका की कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी के एक नींद पर तहकीक करने वाले साइंसदान डॉक्टर मैथ्यू वॉकर का कहना है कि किसी चीज को सीखने से पहले और बाद में अगर अच्छी नींद ले ली जाए तो नई इत्तलात या मालूमात को कबूल करने की सलाहियत बढ़ जाती है और उन्हें याद रखना और महफूज करना भी आसान हो जाता है। इनकी तहकीक के मुताबिक अगर नींद पूरी ना हो तो दूसरे दिन याददाश्त और इत्तेकाज़ तवज्जो के साथ साथ सीखने की सलाहियत में भी तकरीबन 40% तक कमी वाक़ई हो सकती है। नींद के आम तौर पर 3 मराहल बयान किए जाते हैं, जिनको हम कच्ची नींद, गहरी नींद और ख्वाबी नींद कह सकते हैं। हर मरहले का दौरानिया तकरीबन 90 मिनट का होता है। ख्वाबी नींद वो नींद है जिसमें हमारी आंख की पुतलियां निहायत तेजी से हरकत करती हैं। तमाम ख्वाब हमें ख्वाबी नींद के दरमियान ही आते हैं और ख्वाबी की नींद के दरमियान या दौरान गैर जरूरी मालूमात की सफाई होती रहती है। नई इत्तलात का महफूज शुदा इत्तलात से मवाजना करके काम की मालूमात को दिमाग में महफूज किया जाता है और कलीलुल मुद्दती याददाश्त को तवीलुल मुद्दती याददाश्त में तब्दील किया जाता है। लेकिन मसाइल के हल के लिए आम तौर पर गैर ख्वाबी नींद ज्यादा मददगार साबित हुई है। होता कुछ यूं है कि सोते वक्त न सिर्फ हमारे दिमागी खलिये सिकुड़ जाते हैं, बल्कि हमारे शऊरी दिमाग का बाहर की दुनिया से राब्ता भी मुनक़ते हो जाता है, जिसकी वजह से दिमाग के मुख्तलिफ हिस्से कहना चाहिए कि एक दूसरे से बेहतर तौर पर बातचीत करने या ताउन करने के काबिल हो जाते हैं। इस दौरान मसले के हल के लिए दिमागी खलियों का एक मजबूत जाल सा बन जाता है, इनमें एक रब्त पैदा हो जाता है। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि हम सोने से पहले शऊरी तौर पर इस मसले को या जो चीज हम सीखना चाहते हैं इसे जहन में रखते हुए सोएं।
کہا جاتا ہے کہ خواب میں مسئلے کا حل دیکھنے کے لیے اگر سوتے وقت مسئلہ خواب میں دیکھنے کی نیت کر کے سویا جائے تو خواب دیکھنے کا امکان بھی کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ نیند ہمارے پورے اعصابی اور جسمانی نظام کی تجدید کرتی ہے، اسے تر و تازہ کرتی ہے۔ نیند کتنی ہونی چاہیے اس کا کوئی مخصوص پیمانہ نہیں۔ اچھی اور بھرپور نیند کا دورانیہ ہر شخص کے لیے مختلف ہے، لیکن عام طور پر 7 سے 9 گھنٹے کی نیند 15 سے 35 سال تک کی عمر کے لوگوں کے لیے کافی ہوتی ہے۔ ڈاکٹر واکر کا مزید کہنا ہے کہ 35 سال کے بعد سے گہری نیند کے دورانیے میں فرق پڑنا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے یادداشت متاثر ہونے لگتی ہے، اور 60 سال کی عمر کے بعد سے گہری نیند کے دورانیے میں تقریباً 70% کمی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے دوسرے دن چیزیں یاد نہیں رہتی۔ اچھی اور بھرپور نیند خدا کی نعمت ہے۔ نیند کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ یہاں ہم آپ کو 10 ایسی باتیں بتاتے ہیں جن پر عمل کر کے آپ اپنی نیند بہتر کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، روزانہ ایک مخصوص وقت پر اٹھنے کا معمول طے کر لیں، اور چاہے آندھی آئے یا طوفان، دوسرے دن چھٹی ہو یا دفتر پہ جانے کا دن، جو وقت یا معمول آپ نے طے کیا ہے اس پر سختی سے عمل کریں اور اس کو بالکل نہ بدلیں۔ نمبر 2، نیند کے معمول کو درست کرنے کے لیے جلدی بستر پر جانے کی عادت ڈالیں۔ نمبر 3، دن میں کم از کم 15 منٹ سورج کی روشنی ضرور لیں۔ سورج کی شعاؤں سے جسم میں خاص قسم کے کیمیائی عمل واقع ہوتے ہیں جو نیند کے لیے نہایت مفید ہیں۔ نمبر 4، اپنی خوابگاہ میں تاریکی، تھوڑی ٹھنڈک اور خاموشی کا خیال رکھیں۔ نمبر 5، روزانہ کسی قسم کی ورزش ضرور کیا کریں، لیکن سونے سے فوراً پہلے نہیں، بلکہ 2-3 گھنٹے پہلے۔ نمبر 6، رات کا کھانا جلدی کھانے کی عادت ڈالیں۔ نمبر 7، سونے سے پہلے جسم کی سختی اور تناؤ دور کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے لیے گرم پانی سے نہانا، مراقبہ یا کسی ہلکی پھلکی کتاب کا مطالعہ کرنا فائدہ مند ہوتا ہے۔ نمبر 8، اپنے اوقات کار کا تجزیہ کر کے 7 سے 9 گھنٹے سونے کے لیے مخصوص کر دیں۔ نمبر 9، نیند کی ضرورت اور اہمیت کا خاص خیال رکھیں۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو اپنے پڑھنے کے اوقات اور امتحان کی تیاری کا ایک لائحہ عمل طے کر لیں تاکہ عین موقع پر خواہ مخواہ جاگ جاگ کر پڑھنا نہ پڑے۔ ویسے بھی اگر امتحان سے پہلے نیند پوری نہیں ہوگی تو اچھے نمبروں سے کامیاب ہونا مشکل ہے۔ اگر آپ تاجر ہیں یا نوکری پیشہ ہیں تب بھی انتظام وقت کریں، اپنے اوقات کار کا لائحہ عمل ضرور طے کریں۔ وقت کا صحیح استعمال کرنا ترقی اور کامیابی پانے کے لیے نہایت اہم ہے۔ اور نمبر 10، اگر آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے میں مشکلات درپیش ہوں تو کسی کی رہنمائی حاصل کریں اور اس کے مشورے پر عمل کریں۔ تو جناب، یہ تھا علمی قابلیت بڑھانے کے نسخہ دانش مندی کے 6 جز نون کا تجزیہ اور اس کے استعمال کا طریقہ۔ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں تجزیہ کریں گے نسخہ دانش مندی کے 7ویں جز دال کا۔ اگر آپ شخصی ترقی و کامیابی کے ایسے طریقے سیکھنا چاہتے ہیں جو نہ تو کسی اسکول میں سکھائے جاتے ہیں نہ ہی پڑھائے جاتے ہیں، تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرنا نہ بھولیے۔ اپنا اور دوسروں کا خیال رکھیے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔